बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी गुजारने के तरीके बताए हैं, ठीक है। हमें दुनिया के भी तरीके बताए हैं और आखिरत कमाने के भी तरीके बताए हैं, इबादतों के तरीके भी बताए हैं, सोने जागने खाने पीने के हर चीज़ के बताए हैं। सिर्फ हमारा काम क्या है कि हमने उसको समझना है, पढ़ना है, उस पर अमल करना है, सिर्फ पढ़ना नहीं है, ठीक है। शाबान में क्या ख़ास इबादत होती है, क्या ख़ास है शाबान के अंदर, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। ऐसे नहीं हो सकता कि महीना आता है और हम खामोश बैठे रहें। हमें नॉलेज होनी चाहिए कि सुन्नतें कौन कौन सी हैं, ठीक। हर महीने में शाबान का महीना ख़ास है, बाकी महीने भी हैं। इस महीने में ख़ास क्या होता है, क्या होता है ख़ास शाबान का ख़ास, इसकी क्वालिटी बेस्ट रमज़ान की तैयारी, ठीक है। और इसके मुतालिक हदीस भी पता चलती है। शाबानुल मुअज़्ज़म के रोज़े उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त फरमाया, ए अल्लाह के रसूल, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी भी माह में इस कदर रोज़े रखते नहीं देखा जितना आप माह शाबान में रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो माह है जिससे लोग गाफिल हैं, जो कि रजब और रमज़ान के दरमियान में आता है। ये वो माह है जिसमें आमाल रब्बुल आलमीन की तरफ उठाए जाते हैं। बस मैं ये पसंद करता हूँ कि मेरा अमल इस हाल में उठाया जाए कि मैं रोज़े से हूँ, ठीक है। शबान के अंदर रमज़ान की तैयारी होती है, और तैयारियों में क्या क्या है। सबसे पहले तो एक खुशी का एहसास कि रमज़ान आने लगा, ठीक है। सबसे तो मज़ा इस महीने में यही आता है कि बस ऐसे लगता है जैसे खुशबू आ रही है, जैसे हवाएं चलना शुरू हो गई, या फिर हम कोई तैयारियां, कुछ घर की तैयारियां भी शुरू हो जाती हैं, कुछ दीनी जहनी इल्मी तैयारियां भी ज़रूरी होती हैं। जैसे हम लोग दौरा कुरान का सोचना शुरू हो जाते हैं, फिर इबादतों के बारे में भी कुछ अरेंजमेंट करने लग जाते हैं, कुछ किताबें इकट्ठी करते हैं, दुआओं की बुक इकट्ठी करते हैं, ठीक है। ये तैयारियां तो हैं ही हैं, मगर इस हदीस से जो अल्लाह के नबी से पता चलता है, वो कसरत से इस महीने रोज़े रखा करते थे। अच्छा, ये हदीस जो है ना हसन है, ठीक है। ये भी है, हमें पता होना चाहिए कि सही हदीस कौन सी और हसन जो हैं वो हैं, हम क्यों छुपाएं, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं नहीं जी इनको पता ही नहीं है, तो ये ऐसे बात करते हैं। जो अल्लाह के नबी ने कह दिया है वो हम भी कहेंगे इंशाल्लाह। 15 ऐसा है ना कि 15 दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि छोड़ दें ताकि रमजान के लिए वीकनेस ना हो जाए। बस शुरू जी, से 15 रोज़ों के ऊपर अब हिकमतें भी आती हैं। कसरत से रखेगे रोज़े, मगर पूरे महीने नहीं रखे, ठीक है। कसरत का वर्ड आता है इस हदीस के हिसाब से। दूसरा ये कि वो कहते थे कि इस महीने में अमाल पेश किए जाते हैं, ठीक है। कैसे पेश किए जाते हैं, उसकी क्या कंडीशन होती है, उसका क्या जवाब होता है, वो हमें नहीं पता। वो कैफियत हमने आलमे गैब की बातों के अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी लगाएंगे तो क्या होगा। अभी तो नबी नहीं है, जितना इल्म था मुकम्मल हो चुका है, जितना दीन मिलना था मिल चुका है। अभी हमें अपने फिक्र क्या करनी है, अमाल को जमा करना है, नेकियां वो वाली जिनसे दर्जात बुलंद होते हैं, ठीक है। हमारा काम यही है। अल्लाह के नबी ने क्या किया, इस महीने में कसरत से रोजे रखे, हमने रोजे रखने। अब कौन से रोजे रखने हैं, नफली रोजे रख सकते हैं। नफली रोजों में कौन कौन से रोजे आते हैं, नफली रोजों में कौन कौन से आते हैं, अय्याम बीद के रोजे आते हैं। इसमें 15 तारीख आती है, तो ये वो शबान की नीयत ना हो, खतरा है नीयतों पे। इन्नमल अमाल बिन्नियात, नीयत अगर गड़बड़ हुई ना तो वो नेकी जाया हो जाएगी, ठीक है। तो हमने क्या करना है कि अय्याम बीद के रोजे रखने हैं। और इसके अलावा कौन से रोजे होते हैं, पीर और जुमेरात का रोजा होता है, और ये हर महीने होता है। इसके अलावा कौन से रोजे रखे जा सकते हैं, वो अय्याम बीद हो गया, पीर और जुमेरात का हो गया, और जो छुट्टे हुए रोजे होते हैं। जी, इस महीने में डेड लाइन है कि इसके बाद जो रोजे आप लोगों के क्या होंगे, वो फिदिया बन जाएंगे, रखने ही रखने हैं। तो जिनके कज़ा फर्ज रोजे रह गए हैं वो इसके आखिरी हफ्ते तक भी रख सकते हैं, आखिरी दिन तक भी रख सकते हैं, ठीक है। नफली रोजे स्टार्टिंग में, अदरवाइज जो हैं वो वाले रोजे जो छुट्टे में वो आखिरी दिन तक। अगर किसी की कोई कमजोरी है तो वो एहतियात के तौर पे रख सकता है, ठीक है। अच्छा, हमने जो इसमें पढ़ा ना कसरत से रोजे, मगर सदका जो है ना वो कसरत से किस महीने में होता है, रमजान में, ठीक है। हर महीने की क्वालिटी भी हमें पता होनी चाहिए कि इस महीने में अल्लाह के नबी ने कसरत से रोजे रखे, मैं पूरा महीना नहीं रखे। पूरा महीना किस में रखे, रमजान में रखे। फर्क क्लियर है, ठीक है जी। आगे इसके बाद, अच्छा चलें, ये तो हो गया। हमने क्या करना है, इस महीने में दूसरों को तैयारी की तलकीन भी करनी है, हमने खुद भी तैयारी करनी है, जैसे हम लोग ये क्लासेस लेते हैं।
ہم لوگ چاہے ویکلی لیتے ہیں چاہے منتھلی لیتے ہیں، مگر ہر مہینے کی ایک تیاری ہوتی ہے جو ہم خود بھی پیغام اکٹھا کرتے ہیں، خود بھی کچھ ارینجمنٹ کر کے رکھیں، دوسروں تک بھی پہنچائیں کہ ہم نے یہ کام کرنے ہیں۔ اس میں گھر کا ماحول بھی، اسلامی نظام قائم کرنا یہ گھر کے اندر یہی ہوتا ہے نا، کہ یہ مہینہ آ رہا ہے ہم یہ تیاریاں کر رہے ہیں، ہمارے بچے ہمیں دیکھتے ہیں، بچے سنتے نہیں ہیں، بچے دیکھتے ہیں۔ ہم جو سنانے والا ایٹیٹیوڈ ہے نا وہ چینج کریں، دکھانے والا کریں، منہ بند کر لیں، کرنا شروع کر دیں، بچے فالو کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد سالانہ حساب کتاب وہ تو ہم نے ڈسکس کر لیا، آگے چلتے ہیں جی شب برات۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ براءۃ من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین۔ جی شب برات، یہ ورڈ بھی اس مہینے میں بہت آپ کو سننے کو ملے گا، ٹھیک ہے۔ شب جو ورڈ ہے نا وہ فارسی کا ہے، عربی کا نہیں ہے۔ عربی کا کیا ورڈ ہے؟ لیل، سمپل۔ تو اس کا مطلب ہے دین کون سی زبان میں ہے؟ تو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، ٹھیک ہے۔ شب برات نہیں ہوتا رمضان یہ شعبان کے اندر، یہ ورڈ ہماری ڈکشنری میں عربی میں دین میں نہیں ہے، تو اس کو عبادت کے ساتھ نہیں جوڑ سکتے۔ برات کیا ہے؟ سورہ توبہ کی آیت ہم نے سن لی ہے۔ برات کا ورڈ کیا ہوتا ہے؟ بیزاری کا اظہار۔ قرآن کے میننگ میں آتا ہے بیزاری، ٹھیک ہے۔ اردو میں کیا ہوتا ہے؟ نجات نہیں، اردو میں برات کس کو کہتے ہیں؟ شادی برات، ہاں، ولیمہ، برات، دلہا دلہن، ٹھیک ہے، تہوار۔ تو ہم تو عربی، یہ زبان تو عربی تو نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک طرف تو بیزاری ہے، تو اب کیا، اور بیزاری کس میں بتائی جا رہی ہے آگے؟ مشرکین کے ساتھ۔ تو یہ کون سی بیزاری والی رات ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے بیزار ہوں؟ تو مسلمانوں کے لیے تو یہ ورڈ نہیں یہ سوٹ کر رہا عبادت کے لیے۔ بیزاری والی رات ہم کریں گے عبادتیں کیسے؟ یعنی کہ ایک ماننے والی بات بھی تو نہیں نا ہے، ٹھیک ہے۔ تو سمپل یہ جب ورڈ آئے گا نا تو ہمیں اس کی دلیل بھی دینی آنی چاہیے، ایسے نہیں ہے کہ ہم سب کو کہ نہیں شب برات نہیں مناتے، شب برات نہیں مناتے۔ وہ بعض لوگ کوشچنس کرتے ہیں، دلیل بھی مانگتے ہیں، تو دلیل آپ نے دینی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ تو بہت کچھ ہوتا ہے، وہ تو چھوڑے، ہم جو اللہ کے نبی نے کیا ہم وہ بات کرتے ہیں، جو ہونا ہے وہ تو ہمیں نظر آ ہی جائے گا، ٹھیک ہے۔ پتہ نہیں کہاں سے لیے، ہمارے اندر سے بھی بعض لوگوں نے لیا ہے۔ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، اچھا یہ بات بھی میں اس کو بھی حالانکہ آگے آنی تھی، میں یہیں پہ کر دیتی ہوں کہ حدیثیں نا محفوظ ہیں، جیسے قرآن محفوظ ہے نا اسی طریقے سے حدیثیں محفوظ ہیں۔ تو کیا ہوا کہ اللہ کے نبی کی حدیث کو غیر مسلم نے بھی مانا ہے کہ محفوظ ہے، اللہ کے نبی کی ساری زندگی، ان کی حدیث۔ کوفہ میں جب دین پہنچا تھا، وہ جو دور آیا تھا جس میں اس طرف لوگوں کا رجحان، حضرت علی کا جو کربلا کا اور یہ سارے واقعات آپ نے سنے ہوئے ہیں نا، وہاں پہ ایک آدمی نے اپنے بستر مرگ پہ یہ بات کہی تھی کہ اس نے ہزاروں نہیں لاکھوں غلط حدیثیں لکھی ہیں، علماء کوفہ کے، ٹھیک ہے۔ کچھ لوگ عبادت کرتے تھے مگر وہ خود عبادت کرتے تھے۔ اس کے متعلق یہ بھی آتا ہے یہ جو ہے 15 شعبان کی، کہ اللہ تعالیٰ نظر کرم کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بات سننے میں آتی ہے، مگر اس کے بعد اللہ کے نبی نے کوئی عبادت نہیں کی۔ 15 شعبان کو ہمارا دین کس بنیاد پہ چلتا ہے؟ ہم لوگ کیوں نفلی روزے رکھتے ہیں یا کسی چیز کی پریکٹس کیسے کرتے ہیں؟ کیسے کرتے ہیں؟ سنت کے طریقے پہ عمل کون کرتا تھا؟ صحابہ کرتے تھے۔ اچھا اللہ کے نبی سے پہلے بھی تو نبی آئے، کتابیں آئی، تب دین کیوں نہیں پھیلا؟ کیونکہ وہاں تب صحابہ نہیں ملے، ساتھی نہیں ملے تھے۔ اسلام پھیلا ہے، صحابہ نے پریکٹس کر کے دکھایا ہے۔ یہ جو قرآن اترا تھا اللہ کے نبی پہ، جب انہوں نے لوگوں کو بتایا، کون لوگ تھے؟ صحابہ تھے نا، صحابہ نے کر کے دکھایا۔ پھر وہ جو عمل تھا وہ ہم تک، پھر تابعین، پھر اسلاف کے آتے آتے تھے ہمارے تک آیا۔ تو ہم نے کیا کہنا ہے کہ اللہ کے نبی نے اگر کوئی کام نہیں کیا تو سیکنڈ کیا چیک کرنا ہے؟ صحابہ نے کیا؟ نہیں کیا تو پھر ہم نے بھی نہیں کرنا، سمپل سی بات ہے۔ اور حدیثوں کے بارے میں کہتے ہیں یہ غلط فہمی کیوں ہے، ایسے کیوں کرتے ہیں؟ تو لوگوں نے حدیثوں کو بگاڑا بھی ہے، مگر اللہ تعالیٰ کا وعدہ کیا ہے کہ وہ قرآن اور حدیث کو حفاظت ذمہ خود لیا ہے۔ قیامت تک کے لیے ایسی جماعت رہے گی، آج بھی ہیں،
آج بھی دیکھیں ہم سارے بھی تو بیٹھے ہیں نا پڑھنے کے لیے. یہ کتابیں جو حدیث کی شکل میں ہمارے تک آئی ہیں یہ لوگ بھی تو کام ہی یہ اس دور کے لوگ ہیں نا, صحابہ کے دور کے تو نہیں ہیں. اچھا ہماری جیسی کئی خواتین ہیں جن کے مدرسے بھی ہیں, ادارے بھی ہیں, کتابیں بھی چھپ رہی ہیں, ایپ بھی بن رہے ہیں, پمفلٹس بھی جا رہے ہیں, یوٹیوب پہ چینلز بھی بن رہے ہیں, کام ہو رہا ہے نا. اللہ کی نبی کی بات دنیا میں پہنچائی جا رہی ہے نا, ریورٹ ہو رہے ہیں نا مسلمان. اس کا مطلب ہے کہ ہر دور میں ایسی جماعت ہوگی جو حدیثوں میں حق بات پہنچائے گی اور بدعتوں کو الگ کر کے بتائے گی کہ ہاں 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 یہ سب غلط ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ حفاظت سے ہیں, اس میں کوئی کمی نہیں ہے. ایون کہ اللہ کے نبی کی بات پلس ان کی زندگی پلس صحابہ کی زندگی کی سیرہ جو ہے نا ساری محفوظ ہے. اور یہ نون مسلم کہتے ہیں کہ حیران ہوتے ہیں کہ اتنا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا جاگنا ہر چیز محفوظ ہے, اس میں کوئی کمی نہیں. ہم تو پڑھنے کے ٹائم نہیں ہے کہ ہم یہ پڑھ کے آئیں. اللہ کے نبی کی سیرہ پڑھیں, ان کی باتیں پڑھیں. ٹھیک ہے, تو مجھے امید ہے کہ آپ کتاب پڑھ کے آئے ہوگے. یہ اللہ کے نبی کی باتیں ہماری باتیں نہیں ہیں. ٹھیک, تو اس کا مطلب حدیثیں شرح صدر سے پڑھا کریں, یہ محفوظ ہے. پھر نصف شعبان اور نزول قرآن, یہ بھی ایک کنسپٹ ہے کہ شعبان میں کیا ہوا تھا. جی آیت لوگ کہتے ہیں اچھا یہ لوگ کہتے ہیں, آپ کیسے بتائیں گے لوگوں کو کہ نہیں, دلیل نہیں. دلیل کیا دیں گے. قرآن میں بتائیں گے کہ وہ کس چیز کی دلیل لیتے ہیں کہ نہیں جی اس میں شعبان میں نازل ہوا تھا. تو بس یہی جو ان کے ذہن میں سورۃ دخان. سورہ دخان کی, ٹھیک ہے, یہ پڑھیں گے اس کی آیت کو. سورہ دخان آیت نمبر 3. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین. جی بے شک ہم نے اس کو مبارک رات میں نازل کیا. اب یہ مبارک رات کو وہ کیا کہتے ہیں, شعبان کی ہے, جس میں کیا نازل ہوا, جو نازل ہوا ہے نا وہ قرآن کہہ رہے ہیں. اب قرآن کب نازل ہوا تھا, کس سورہ سے پتہ چلتا ہے, سورہ قدر سے پتہ چلتا ہے. اور اچھا ایک اور, سورہ قدر کون سے مہینے میں, رمضان کون سے مہینے میں ہے, قرآن کس مہینے میں نازل ہے, کس میں, یہ کس صورت میں, سورہ بقرہ. سورہ بقرہ میں. یہ ہمیں بڑھیا اتنا قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق ہونا چاہیے کہ ہم قرآن سے قرآن کی جواب دیں. ایک ہی کتاب ہے نا, کوئی اتنی ڈگریاں تو بہت لے رکھی ہیں, ایک کتاب نہیں پڑھ سکے. قیامت والے دن کیا قرآن حجت نہیں بنے گا کہ میں نے تو تمہیں سارا کچھ بتایا تھا, تمہارے پاس ٹائم نہیں تھا, تم نے مجھے پڑھا ہی نہیں, لوگوں نے اس کو بگاڑ دیا, پورے دین کو آج بگڑے. کہتے ہیں کہ جس کے پاس جو کوالٹی ہوتی ہے وہ دنیا میں وہ اسلام کے لیے کچھ نہ کرے, قیامت والے دن اس سے حجت تمام ہوگی, سوال ہوگا کہ تم کیا کرنے گئے تھے, ساری انرجی دنیا پہ لگا کے آگے, کرنا کیا تھا, کر کے کیا آگے. آج دین کو بگاڑنے والے اتنا, آپ کو لگتا ہے کہ سو رہے ہیں, یہودی سو رہے ہیں, نان مسلم سو رہے ہیں, نہیں سو رہے. ایون کہ ہمارے فرقوں کے بیچ میں لوگ سو رہے ہیں. آج اسلام بگڑ ہے اور ہم سو رہے ہیں, ہم سو رہے ہیں, البتہ ہم سو رہے ہیں. ہم پڑھے لکھے نہیں ہیں, ہم اپنے بچوں کو نہیں پڑھاتے, انگلش نہیں سیکھ لی, عربی نہیں آئی, تو یہ ساری آیتیں تو قرآن میں لکھی ہوئی ہیں. تو پھر کیسے یہ شب برات, لیلۃ القدر اور قرآن اور حدیثوں کو اتنا انکار, سب نے سن لیا, پھر کام بھی ہو رہا ہے اس میں. ٹھیک ہے جی, یہ تو پتہ چل گیا کون سی رات تھی, لیلۃ القدر. لیلۃ القدر کون سی رات میں ہوتی ہے, طاق راتوں میں. کوئی ڈیٹ ہے, کیوں نہیں ڈیٹ ہے, ہم کیوں آج دین تلاش نہیں کر سکتے, اللہ کے نبی نے دینا تھا. دو سال تو ہمیں جھگڑا ہو رہا کریں گے تو اس کے ذریعے ہم عبادت بھی ہوگی, ہمارا رشتہ اور کنیکشن زیادہ اللہ سے. وہ تو ٹھیک ہے, مگر اللہ کے نبی تو بتا کے گئے لیلۃ القدر کی یہ راتیں تھی, وہ رات کون سی ہے اور وہ کیوں نہیں پتا ہمیں, طاق ہی کیوں پتا ہے, اس کے بارے میں اللہ کے نبی کیا گائیڈ کر کے گئے ہیں, طاق راتوں کے بارے میں کیا گائیڈ کر کے. جی وہ جو طاق راتیں آخری عشرے کا کہ عبادت. حدیث تھی نا اس کے متعلق کہ وہ بتانا ہاں چاہ ہاں, رہے تھے, لڑائی جھگڑا ہو گیا تھا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ اللہ نے مجھے بھلا دیا. وہ جو جھگڑا ہو گیا تھا نا اس کی وجہ سے رات کا, نہیں تو وہ بتانے آ رہے تھے. تو وہ آج ہمارے جھگڑوں نے ہمارے دماغ سے پورا دین ہی نکال دیا, پورا دین. آج کیوں نہیں ہمیں یاد رہتا ہے, نماز پڑھتے ہیں بھول جاتے ہیں. اکثر خواتین کہتی ہیں قضا نماز, پوری نماز پڑھا دیں, اینڈ پہ قضا نماز کے بارے میں پوچھی تھی کہ اگر قضا ہو جائے تو کیسے کریں. قضا نماز تو ہوتی ہی نہیں ہے,
कौन सी कज़ा नमाज है? उम्र पढ़ रहे हैं पूरी पूरी जिंदगी की नमाज है। कज़ा उम्री पढ़ने लगी हुई हैं और पूछ रही हैं, सवाल कर रही हैं कि कज़ा नमाज कैसे पढ़ी जाती है। भाई नमाज तो कज़ा ही नहीं होती। सहाबा कराम के दौर में तो बहुत कज़ा, हो गई है, उनका नमाज जंगों में से- नमाज होती थी, तीर लगा होता था, नमाज होती थी, करबला में नमाज हो रही थी, बिस्तरों पे नमाज हो रही थी। नमाज तो कभी कज़ा है ही नहीं, कोई कंसेप्ट ही नहीं है। जवाब कहाँ से लाऊं मैं ढूंढ के? तो ये है हमारा दीन कि हर चीज़ बता दी है। अगर कुछ होता है तो इख्तलाफात की वजह से ये खैर उठ जाती है। तो लैलतुल कदर की रात बताई गई थी, मगर वो झगड़े की वजह से अल्लाह के नबी को वो याद हटा ली गई। फिर क्या किया गया कि ताक रातों में तलाश करो। तो वो कौन सी रातें हैं ताक रातें? 29। अगर 30 रोजे हो जाते हैं तो 29 भी ऐड। चांद रात नहीं मनाना है, ठीक है। हो सकता है कि वो इबादत की रात हो, वही लैलतुल कदर हो जिसमें फैसले होते हैं, चांद रात की पड़ी होती है। ठीक है। तो वो चूड़ियां और वो मेहंदियां सारा साल पहन सकते हैं, तो इबादत जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। ये काम है करने का, ठीक है जी। गलत हदीस के बारे में मैंने आपको बता दिया कि इस्लाम जब कूफा में पहुंचा था, हज़रत अली के सर पे रखे हज़रत सहाबा के इख्तलाफात नहीं होते थे, ठीक है। नज़रियात में थोड़ा सा फ़र्क होता था, मगर नफ़रतें नहीं पालते थे। मगर कुछ लोगों ने वो फेवरेटिज्म करते हुए हज़रत अली के साथ उन्होंने कुछ हदीसें हज़रत अली के नाम के ऊपर रख के गलत बयान करना शुरू कर दी, और उनमें हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में हदीसें लिखी गई हैं जिनको मौजू हदीस कहते हैं, ठीक है। आपको ज़रूर पता होना चाहिए हदीस में सही हदीस क्या होती है, हसन क्या होती है, ज़ईफ़ क्या होती है, मौजू क्या होती है। मौजू गलत होती है, ज़ईफ़ गलत तो नहीं होती मगर कमज़ोर होती है। उसको भी गलत ना कहें, खामोशी कर लें, क्योंकि हम खामोशी क्यों करेंगे? हम पकड़ेंगे किसको? सही हदीस को पकड़ेंगे, चेन को जो चेन चला है। हाँ चेन है, और सही हदीस जिसके आगे लिखा होता है, ठीक है। तो इंशाअल्लाह ताला ये सारी चीज़ें हमारे पास होती हैं। और इमाम मालिक जो थे इतने बड़े मुहद्दिस से थे, और वो बताया करते थे कि ये वाली हदीसें सारी गलत हैं। जो शबान की 15वीं रात को इबादत करनी होती थी, ये सारी गलत है। इमाम मालिक कहा करते थे, वो जानते हैं ना इमाम मालिक को, मदीना के जो थे फ़कीह थे जी। तो ये वो थे जिन्होंने बताया था शबान में कोई बात नहीं, तो सबसे पहले यही लोग इबादत करते, ठीक है। इबादतें कौन कौन से दिनों में होती हैं, कौन कौन से महीनों में होती हैं, क्या क्या इबादतों के नाम जरा जल्दी से आप बताएं, एक एक करके बताते जाएं। इबादत कौन सी है हमारी जो मखसूस दिनों में होती है? जुम्मे के दिन की इबादत, बिल्कुल। जुम्मे का दिन कहते हैं ईद का दिन होता है जी। और कौन से दिन की इबादत होती है? तहज्जुद की रात की इबादत, ठीक है, ठीक ठीक जी। आप? रमजान की 27 लैलतुल कदर की रातें, मखसूस दिन जी। और मखसूस कौन से दिन है जिसमें बातें होती हैं? हाँ, हज के दिनों में, मुहर्रम के, कौन सा था मुहर्रम का रोजा, कौन सा वाला है? अशूरा का, 9-10, ठीक। और शवाल के, बिल्कुल। और रजब में शवाल के 6 रोजे, अयाम बीद के रोजे, जुमेरात और पीर का रोजा, बस ये हैं सारी इबादत। इसके अलावा कुछ है नहीं है। तहज्जुद की रात की इबादत, ठीक है, ठीक ठीक जी। आप? रमजान की 27 लैलतुल कदर की रातें, मखसूस दिन जी। और मखसूस कौन से दिन है जिसमें बातें होती हैं? हाँ, हज के दिनों में, मुहर्रम के, कौन सा था मुहर्रम का रोजा, कौन सा वाला है? अशूरा का, 9-10, ठीक। और शवाल के, बिल्कुल। और रजब में शवाल के 6 रोजे, अयाम बीद के रोजे, जुमेरात और पीर का रोजा, बस ये हैं सारी इबादत। इसके अलावा कुछ है नहीं है। ये जो आपने बोल दिया ना, यही टोटल है, उंगलियों पे गिन सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं है। इतना क्लियर हो जाए कि आप गिन के कहेंगे ये है, इसके अलावा कुछ भी सुनने को मिलेगा। अगर हम चुप रहे ना तो हमारे बाद के बच्चों ने नया नया कुछ करते होंगे, ठीक है। तो हमने इसको इतना क्लियर रखना है कि ये बातें हैं, बस हर महीने की गिन के रखनी है, महीने के अंदर के दिनों की गिन के रखनी है कि ये है, और इसके अलावा कुछ नहीं। आम तशरीक भी है, ठीक है
शाबान में तशरीफ क्लियर करते अयाम तशरीक, ये जो ईद नहीं होती, जो बकरा ईद होती है, उसके जो 4 दिन होते हैं ना हमारे, हम तो ईद ये वो कुर्बानी के 4 दिन रखते हैं ना, मगर हाजी जो होते हैं वहाँ इबादत कर रहे होते हैं, तो ये हमारे भी इबादत के ही दिन होते हैं कि हम 4 दिन इबादत। वो बाजी शवाल के रोजे तो 6 रखते हैं। जी वो बोल दिए, और जिलहज के 10 दिन। जी वो भी बोल दिए, ठीक है। अच्छा, शाबान में क्या हुआ था ये भी पता होना चाहिए कि इस महीने में हुआ क्या था। किबला तब्दील हुआ था इस महीने में, ठीक है। आयत तयम्मुम नाजिल हुई थी, अल्लाह के नबी की शादी हुई थी, हजरत हफ्सा से शादी हुई थी, और इसी महीने में वो फौत भी हुई थी। इमाम हुसैन इस महीने में पैदा हुए थे, ठीक है। कुछ चीज़ें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि हुआ क्या था। अच्छा, और क्या हुआ था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी उम्मे कुलसूम इसी महीने में फौत हुई थी। और क्या हुआ था, कुछ भी नहीं। बस यही हैं चंद बातें जो शाबान में हुई थी, जो तारीख में लिखी गई हैं, ठीक है। तो हमें तो नॉलेज होनी चाहिए, हम मुसलमान हैं, हमारी तारीख हमें ना पता हो तो फिर क्या होगा। हम कहानियां किसकी सुनाते हैं बच्चों को, ससुराल के किस्से, सास के किस्से, नंदों के किस्से, रो रहे हैं इन्हीं किस्सों पे। हालांकि याद रखने वाली अपने बच्चों को बिठा के कहानियां इसकी करनी थी कि सहाबा ने क्या किया, सहाबी कौन थे, अशरा मुबशरा कौन थे, उनको दुनिया में जन्नत कैसे मिल गई, उनको दुनिया में जन्नत नजर कैसे आती थी, और हम क्या कर रहे हैं, हमारा काम क्या, हमारी फिक्रें क्या हैं, और हमारी कहानियां क्या हैं। शुरू करते हैं नंदों से, शुरू करते हैं तो सास से शुरू करते हैं, तो अब तो शोरों पे आ गए, फिर बच्चों पे भी आ गए, कुछ तो बच्चों के भी रोने रो रही हैं। तो ये हाल है हमारी जिंदगी का, हमारी जिंदगी का मकसद ये हो गया कि हमने दुनिया ही के अंदर घूम रहे हैं और दुनिया खत्म हो ही नहीं रही। हालांकि तारीखी वाकयात पढ़े, इनके बच्चे नहीं थे, इनके घर नहीं थे, इनकी फैमिलियां नहीं थी, इनको पैसा नहीं जमा करना था, इनको ड्राइंग रूम नहीं सजाने थे, इनको खाना नहीं खाना था, खजूरों पे जंगे लड़ते थे। अब हम खा खा के फिर भी उठा नहीं जा रहा, ठीक है। तो ये जिंदगी का मकसद नहीं होता। बरकतें सेहतों में आती ही सुन्नत के तरीके से। हमने सुन्नतों को छोड़ा है, तो आज अपनी सेहतों को भी देख लें, अपने घरों को भी देख लें, अपने रिश्तों को भी देख लें। सब जाया हो रहा है हमारे हाथों से, हमें पता भी चल रहा है। ऐसा नहीं है कि हमें नजर नहीं आ रहा कि गलती कहाँ है, हमें सब नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये है असल में इस्लाम का काम करना। हजरत बिलाल का एक छोटा सा अमल था जिसकी वजह से उनको जन्नत मिली थी। क्या था? तहियतुल वुजू। सिर्फ वुजू करके 2 नफल पढ़ते थे, मगर रेगुलर पढ़ते थे। कोई छोटी सी नेकी मगर बाकायदगी से करना जन्नत में ले जाती है। कोई बड़ा काम नहीं किया। क्या थे, गुलाम थे ना ज्यादातर, तो उनको कितना जुल्म होता था उनके ऊपर। क्या कर सकते थे, इस्लाम में माल था नहीं, खुद गुलाम थे, तो क्या करते थे, सिर्फ वुजू करके 2 रकात नफल। हम कहते हैं हम औरतें, हम क्या कर सकती हैं, ये नहीं कर सकते। ये तो कर सकते हैं ना, कुछ नहीं कर सकते तो रेगुलर करने वाला काम। हम तो सालाना रमजान में कुरान खोलते हैं, हम आते ही कब है कुरान पढ़ने के लिए। मैं अक्सर ही, मुझे ये बात करते हुए तकलीफ होती है कि दौरा कुरान बड़े जोश से सब करते हैं, दौरा कुरान के बाद गायब। हालांकि पूरा साल कुरान पढ़ना था, फिर साल के बाद फिर दौरा कुरान में आते हैं। अब ये बताएं कि आपने अल्लाह के साथ ऐसा मामला रखा हुआ है तो मांगने आ जाते हैं जब जन्नत खुलती है। जब देने का मामला आता है तो नहीं देना, जब मांगने का मामला आया तो आ गए हैं मांगने के लिए। तो जन्नत खुली रहेगी ऐसे लोगों के लिए? नहीं, ये अल्लाह का कलाम है ना, किसी बंदे का तो नहीं। अल्लाह की बात है, अल्लाह कह रहा है मेरी बात सुनो, हम कह रहे हैं मेरे पास टाइम नहीं है। यही जुमला बोलते हैं ना अक्सर लोगों को ना, दौरा कुरान में आओ या कुरान क्लास में आओ, तो वो आगे से क्या बोलती हैं, जुमले याद करें। सुन लेंगे, मैं आ नहीं सकती, मेरे घर में शादियां हैं, मैं बहुत मसरूफ हूँ, आपका टाइम नहीं मुझे सूट करता, टाइम नहीं सूट करता। यानी कि अल्लाह की बात करने के लिए जिसने वक्त बनाया है उसके लिए वक्त नहीं है। ये जुमले हैं हमारे, ठीक है। तो हमने कौन सी नेकी करनी है? मुस्तकिल नेकियां करनी है। अच्छा, गलत रसूमात, चलो इस टॉपिक पे, ये तो आपका फेवरेट टॉपिक होगा ना। शबान में हम लोग क्या क्या करते हैं?
हलवा पूरी हलवा बांधते हैं। अच्छा ये हलवा पूड़ी ये तो पता है, हलवा पकाते हैं, क्यों पकाते हैं ये भी नहीं पता। वो बड़े बड़ों ने जो किया वो तब से वैसे ही वो बस देखे नहीं लाइटें भी जलाती थी ना वो बचपन में वो फुलझड़ियाँ जलाती थी। कब्रिस्तान में भी जाते हैं। जी जी कब्रिस्तान में बांटते भी हैं वहाँ जाके। अच्छा और खाने भी पकाते हैं। नहीं मैं मतलब जो बचपन में देखते आए हैं लाहौर में भी मतलब वो यही कब्रिस्तानों में हाजी देख के उठा के वो भी एक होता है, हरफा भी होता है ना, वो क्या होता है? चलो ये भी लिख लेती हूँ, मुझे तो नहीं पता। हरफा होता है। मैंने कहा हलवा तो होता ही है, हलवा पहले खिलाओ। हलवा क्या है? डिश नहीं है ये, एक दिन होता है होता है शिवरात्रि से पहले तो ना, उस पता दिन नहीं ये कैसे चीजें पकाते पता हैं। नहीं पत्ते झड़ते हैं, पता नहीं क्या होता है। अच्छा यही कहते हैं ना लोग। अच्छा। अब पता नहीं ये परिवार। अच्छा ये वही मैंने बात की है कि आप लोगों से पूछने लगूंगी तो फिर मुझे और लिस्ट बनानी पड़ेगी, और अगर हम खामोश रहेंगे तो हर साल नई बातें सुनने को मिलेगी। ये मैंने कभी नहीं सुनी, मैं फर्स्ट टाइम सुन रही हूँ। ये कि हमें फजूल चीजों का ज्यादा पता है और असल चीज से हम असल का नहीं पता। ठीक है, इसकी जो सारी आप बातें कर रहे हैं इसके पीछे भी हिकमतें हैं। वो कहते हैं कि हलवा जब पकाया था, अल्लाह के नबी का दंदान मुबारक शहीद हुआ था तो उनका दान नहीं था, इस वजह से हलवा खाते थे। ठीक है, वो शवाल के महीने में दान शहीद हुआ था और ये शबान के महीने में। दूसरी बात, कब्रिस्तान जाते हैं क्या कहते हैं कि रूहें आती हैं या रूहें मुअल्लक रहती हैं। अल्लाह के नबी के साथी जो थे उनकी रूहें मुअल्लक होंगी, इसलिए कब्रिस्तान जाते थे, या रूहें वापस आती हैं, कॉन्सेप्ट है, खाना खाने आ सकती हैं। जो लोग जन्नत में गए हैं उनको क्या लगे हमारी हलवा पूड़ियों से? है कोई खाने, कोई कंपैरिजन है जन्नत के खानों से? यहाँ जन्नत वाले क्या कहेंगे, आएंगे दुनिया में, आना चाहेंगे कोई जन्नत वाला? तो फिर हमारे खाने क्या जायके होंगे। और फिर इसके अलावा क्या बताया था आप लोगों ने? मुर्दों की ईद होती है, ये भी सुना मैंने। मोमबत्तियां, आतिशबाजी होती। हाँ कहते हैं जिन्होंने मरना होता है उनके पत्ते झड़ते हैं, जिन्होंने नहीं आना होता है उनके बिना वो होता है। पत्ते किस महीने में झड़ते हैं? फैसले कब होते हैं? फैसले कब होते हैं? कुरान में क्या आता है? फैसले किस महीने में? लैलतुल क़द्र, जिसमें फैसले किए जाते हैं। ठीक है, उसी में फैसले होते हैं तकदीर के, और इसी में सब कुछ लिखा गया है। ठीक है, तो ये नहीं है। मुर्दों की कोई ईद नहीं होती, ईदें दो ही होती हैं जो अल्लाह ताला ने बता दी हैं। कौन सी ईदें? ठीक है, मुर्दों का कोई इसमें था। आतिशबाजी और जो चिरागा की बात कर रहे हैं, अल्लाह के नबी जिस दिन फोत होने लगे थे उनके घर में दिए के लिए तेल नहीं था। हम तेल जला के आतिशबाजी करके किसको फॉलो कर रहे हैं? मजूसी, हिंदू, आग परस्त। आप उसी कौम में से उठाए जाओगे जिनको फॉलो करते होगे। क़यामत वाले दिन ये नहीं होगा कि हम नारा लगाएंगे कि हम उम्मत मोहम्मदिया हैं, काम हमने नहीं किए। नहीं, जो जहां पे खड़ा होगा वो जिनको फॉलो करता होगा वहां खड़ा होगा। क़यामत वाले दिन इस तरह से हिसाब होगा। सिर्फ मुंह से कह देना ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा, हरकतें हमारी काफरों वाली होंगी तो नहीं होगा। ठीक है, तो ये बिल्कुल तसल्ली में सोए हुए हैं जो लोग कहते हैं कि हमने कलमा पढ़ लिया या हम मुसलमान हैं और हमारी हरकतें, हमारा उठना जागना, खाना पीना, मनाना, फंक्शंस करना, ये सारे ऑपोजिट है। या उन लोगों से कोई भी दिन अगर त्यौहार मना रहे हैं, सोच लें कि किसके फॉलो कर रहे हैं, तो फिर क़यामत वाले दिन उन्हीं के साथ होंगे। साहबा का है तो साहबा के साथ खड़े होंगे, इन लोगों का तो इन लोगों के साथ खड़े होंगे। क्लियर है ना सूल? अल्लाह ने कोई जाति तो नहीं ना की। ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि रोजा जल्दी मतलब अफ्तार करना चाहिए ना। यहूद जो थे वो जब अंधेरा छा जाता तो करते थे। ऐसा करोगे तो अपने दीन से दूर हो जाओगे ना। अगर सही करोगे, जब टाइम सूरज डूबे तो उस वक्त करोगे तो तुम्हारे दीन पे रहोगे। यानी कि यहूदी की मुशाबत से नेकी के काम में मना किया गया, रोजे से। हम सारे काम फखर से करते हैं। हमारा जुमला क्या होता है? क्या अर्ज है? यही एक जुमला था ना, क्या अर्ज है? नेकी का काम कर रहे हैं ना। जब क़यामत वाले दिन नेकियां अल्लाह के नबी, एक ऐसे कहते हैं ना पैमाना जिसको सांचा कहते हैं, मॉडल जिसको कहते हैं, हमारी नेकियां उठा के अल्लाह के नबी की नेकियों के साथ कंपैरिजन में रखी जाएंगी। मैच करती होंगी तो ठीक, वरना रिजेक्ट। फैक्ट्री में होता है ना, माल निकाल के फेंका जाता है, ऐसे हमारी नेकियां फेंकी जाएंगी अगर सुन्नत के मुताबिक नहीं होंगी। तो हमारा क्राइटेरिया क्या होना चाहिए? सिर्फ सुन्नत। ये किया तो ठीक है, समय ना उतारना, वरना फारग। ठीक है, नहीं करना
وہ بہتر ہے تحیۃ الوضو کر کے 2 نفل پڑھ لو، وہ بہتر ہے کہ پوری رات جاگتے رہو شعبان کی، وہ بیکار ہے. مطلب جو عمل کرے وہ ہمیشگی والا ہو. ہمیشگی والا سنت کے مطابق ہو، ٹھیک ہے، سنت کے مطابق، اپنی مرضیوں والا نہ ہو. اپنی مرضیوں سے تو ہم تسبیحاں بھی پڑھیں، گٹکیں بھی پڑھیں نا، ہر جنازے پہ بیٹھ جاتے ہیں، سالوں سے پڑھے ہیں. یہ نا دوام اس طرح کا دوام ہو جائے، قبرستان جانا ہے تو نسل در نسل، میرا نانا بھی جاتا تھا بچوں کو لے کے، تو میری امی بھی جاتی تھی، تو اب میں بھی جا رہی ہوں، تو یہ بھی دوام ہی ہے، سنت کے مطابق ہو، ٹھیک ہے. نقصان کیا ہے یہ ساری چیزوں کا، ہم یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ نقصان یہ ہے کہ ہمارا کلچر ایسا بن گیا ہے کہ ہم ایک رات کو سیلیبریٹ کرنے کو بس ذمہ داری ہو گئی. کیا کرتے ہیں ایک رات کی؟ ویلنٹائن، برتھ ڈے، مدر ڈے، اس میں ہم نے شبان بھی ڈال دیا، ایک رات جاگ لو. ماں کی خدمت ایک دن ہوتی ہے. اچھا یہ پاکستان کا یوم پاکستان، چلے ادھر محب وطنی کی طرف بھی آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. ہم دین میں بھی ایک رات منانے کے قائل ہو گئے ہیں، اور رشتوں میں بھی ایک دن منانے کے قائل ہو گئے ہیں، اور جو بھی کام کرنا ہے ہمیشہ کرنا ہے. ماں کی خدمت ہمیشہ کرنی ہے، باپ کی خدمت ہمیشہ کرنی ہے، دین کی عبادت ہمیشہ کرنی ہے. کوئی ایسا نہیں، یہ کام چور لوگوں کی چیزیں ہیں، وہ بھاگتے ہیں. بچوں سے پورا سال شاید بات نہ کرتے ہوں گے، ایک دن بڑے منا رہے ہیں، بہت پیار کرتی ہیں امی. ماں کی ذمہ داری کیا ہے اپنی اولاد کے حق کے لیے؟ کہ اس کو صحیح راستے پہ لگائے، اللہ کا بندہ بنائے، نہ کہ اپنا بندہ بنائے. ہم نے اپنا بندہ بنایا، ٹھیک ہے. یہ ہے نقصان، ہم ایک دن ذمہ داری نبھاتے ہیں اور پھر کیا ہوتا ہے، سو جاتے ہیں اگلے دن، ٹھیک ہے. یہ جو راتوں کو جاگنے والی عبادتیں ہیں، یہ سیلیبریٹ کرنے والے کام ہے نا، یہ بیکار لوگوں کا کام. جو مستقل مزاج ہوتے ہیں وہ ہمیشہ کرتے ہیں، ٹھیک. دوسری چیز، ہم کہتے ہیں سبھی کر رہے ہیں، پھر ہم کیوں نہ کریں؟ دلیل کس چیز کی ہونی چاہیے؟ قرآن. میجورٹی کی دلیل بنتی ہے؟ نہیں بنتی، ٹھیک ہے. تھوڑے لوگ، یہ تو آیتیں بھی آتی ہیں نا، بہت کم ہے جو شکر گزار ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بے حیائی بھی تو عام ہے، پھر کیوں نہیں کر رہے سارے؟ سبھی سڑکوں پہ ناچنا شروع ہو جائے، ہم ناچتے ہیں نہیں، تو ہم بھی پھر وہی کام شروع کر دیں. میجورٹی تو آج کل یہی کر رہی ہے، گا رہے ہیں، بجا رہے ہیں، سیلیبریشن کر رہے ہیں، راتوں کو جاگ رہے ہیں، دن کو سو رہے ہیں، یہی ہے نا میجورٹی. تو یہ تو کوئی دلیل نہ ہوئی کہ سب یہ کرتے ہیں، شعبان کو یہ کریں تو ہم بھی اسی وجہ سے کریں، نہیں، یہ کوئی دلیل نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. کون کر رہا ہے یہ پھر سارے کام؟ جو یہ کون 15 شعبان کو، جن کو دین کی سمجھ نہیں ہے، ان کو ذرا بھی awareness ہے، اللہ تعالیٰ کو دے تو وہ یہ کام نہیں کرتے. یہ بھی ہے، کچھ لوگ مسجدوں میں بیٹھ کے بھی یہ کام کر رہے ہیں. تو پھر اتنا ہی ہو گیا نا. مسجدوں کی عبادت کاری نہیں، اپنی عبادت کاری کر رہے ہیں. ممبروں پہ بیٹھنے والے لوگ بھی جہالت کے کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ منافق مسلمان تھے. عبداللہ بن ابی نبی کے ساتھ چلا کرتے تھے، مسجدوں میں بیٹھتے تھے، جنگوں میں ساتھ ہوتے تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ دین والے بھی ان کے اندر منافق ہو. یہ نہیں اب فتویٰ نہیں دینا کسی کو کہ گھومنے لگ جاؤ کہ کون ہے منافق، ہم ڈھونڈتے پھریں. ہم نے اپنی عمل کو دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم نہ یہ کریں، اور دوسروں کے لیے دعا کریں، خیر خواہی کریں. کوئی آپ کے پاس آتا ہے حلوہ لے کے یا کچھ ایسا کر کے، اگر آپ اس کو سمجھا سکتی ہیں تو سمجھائیں، ورنہ دعا دے کے واپس کر دیں، ٹھیک ہے. یہ نہیں کہ فتوے دینے لگ جانا، لڑنا نہیں ہے. کیونکہ جس قوم کے اندر لڑائی جھگڑا بڑھ جاتا ہے نا، روب چلا جاتا ہے. آج مسلمانوں کا روب نہیں ہے دنیا پہ، کیونکہ ہم جھگڑتے بڑا ہیں، ٹھیک ہے. تو ہماری زبانیں اتنی نہیں طاقت رکھتی کہ ہم علماء کی برائی کریں یا ممبر پہ بیٹھے لوگوں کی برائی کریں، ٹھیک ہے. ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم دین کے بارے میں کچھ بھی کمنٹ دے رہے پھریں، کیونکہ ہم خود وہ کام نہیں کر رہے. سمپل ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے یہ چھانٹ کے لگ کر لینا ہے، یہ حدیثیں ہیں اور ہم نے یہ کرنا بس. اور اللہ سے دعا بھی کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ استقامت دے اور قبول کرے، ٹھیک. دین پڑھیں، سیکھیں، سکھائیں، دوسروں تک پہنچائیں. ابھی آپ کی ذمہ داری، آپ کیا کریں گے اب شعبان کے اس مہینے میں؟ ذمہ داری بتائیں اپنی. آپ نے تو سن لیا نا. میڈم نے ہمیں تیاری کروانے کے لیے بتایا کہ ساری بک جو آپ رمضان میں پڑھنی ہے نا، اپنے پاس ہم نے بنا کے نا ٹوکری میں سارا کچھ رکھا. وہ تو رمضان کا تو پتہ ہے، شعبان کی اب یہ بدعتیں آ رہی ہیں. تیاری شروع کر دی. جو آج ہم نے میسج پڑھا ہے 15 شعبان کا، یا جتنی بھی بدعات سے ریلیٹڈ، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے؟
قرآن کے ساتھ جوڑنا ہے، کیسے؟ دعوت دینی ہے، قرآن کی دعوت دینی ہے، ان کو بتانا ہے کہ یہ چیزیں آپ کے لیے دعوت کیسے دیں گے؟ آپ کتنی دفعہ بلائے نہیں آئے، بار بار چاہتے ہیں۔ بار بار جائیں، کھانا رکھ روز تو جایا نہیں جاتا، بچے ہیں، گھر ہیں، شوہر ہیں۔ نہیں وہ اگر ہم چھوٹا سا لائک ہم پہلے دیکھیں نا، مجھے نہیں پتا تھا، میں بہت بڑا ملاد کراتی تھی، اتنا بڑا فل جھومر ٹکا لگا کے ایسے میڈم بھر کے غرارے بھرانے، میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ لیکن طیبہ باجی اور گڑیا باجی نے مطلب مجھے تھوڑا سا کہا کہ یہ نہیں ہے نا، حالانکہ مجھے نہیں اتنا پتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ وہ چھوڑ دیا اور وہ ڈرٹس والی سائڈ پہ گئے۔ اچھا جب قرآن کی باری ہے، جب میں یہ قرآن کلاس سے سیکھا، میں نے قرآن، میرا دل چاہتا تھا اونچی آواز میں پڑھوں، لیکن مجھے تھوڑا ڈر لگتا تھا، جیسے انگلش نہیں ہم باہر بولتے تو ہم کہتے ہیں یہاں پہ کوئی پاکستانی ٹوک دے گا، ویسے والا دل میں وہم تھا۔ تو پھر میں نے مطلب دوبارہ قرآن پڑھنا شروع کیا، غلطیاں سدھارنے کی کوئی، پھر اب مجھے دیکھے دیکھے بہت ساری، میرے بھی بہت سارے لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں یار یہ تو درس سب سے اچھا ہے، ٹائم نہیں بھی ہے تو 1 گھنٹے میں آپ اپنا فری ہو کے بھی چلے جاتے ہیں۔ تو درس میں ہمیں، اب آپ نے باتیں کی ہیں تو ہمیں بہت ساری باتیں تو ہم نے کی ہیں نا، بالکل، یہ الحمدللہ کلیئر ہو گئی ہیں، بتا سکتے ہیں یار یہ چیزیں ہیں، مطلب میرے خیال میں درس اگر اندر خیر ہوگی تو ہی تو لیں گے نا، لوگوں میں خیر بھی بالکل نہیں خیر ہوتی۔ ہوتی، کہتے ہیں زمین نرم ہوتی ہے تو اس میں پودا لگتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی لگا نہیں سکتا چٹیل میدان کے اوپر، جتنا مرضی پانی دیتے رہو، زمین نرم ہونا ضروری ہے، تو نرم کس کی زمین ہے کوئی پتہ نہیں چلتا، ٹھیک ہے۔ پہلے کہتے ہیں نا کہ مسجد تو بنا لی پل پر ماں کی من اپنا پرانا پاک برسوں میں نمازی بن نہ سکا، تو یہ ہے کہ بعض لوگ آ کے بھی عمل نہیں کر سکتے، تو ہمارا پہلا کام کیا ہے کہ جیسے انہوں نے سنا اپنے عمل میں لانا شروع کر دیا، جیسے ان کے عمل نے دوسروں نے دیکھا ہے تو وہ بھی کچھ نہ کچھ کہیں گے کہ اچھا یہ کہاں جاتی ہیں، کیا پڑھتی ہیں۔ پہلے سب نے جو یہاں بیٹھے ہیں اپنے عمل کو سنت کے مطابق کرنا ہے، یہی سب سے بڑی تبلیغ ہے، سب سے بڑی تبلیغ یہی ہے کہ نسلیں سدھریں گی، بنی مائیں بیٹھی۔ سیکنڈ کیا آئیڈیا آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ ہمیں شعبان سے پہلے، یہ 15 شعبان آنے تک ہم کیا کر سکتے ہیں کہ لوگوں میں اویئرنیس آئے؟ تو ذہن بھی تو چلائیں۔